उम्मत मुस्लिमा का मौजूदा दौरे गुलामी। कुरान पाक से ये बात साबित है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इंसानी अरवाह को जसद अता करने से पहले उनका एक इज्तिमा किया और उनसे पूछा, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ? उन्होंने इज्तिमाई तौर पर इकरार किया और कहा, क्यों नहीं। यानी हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर इस दुनिया में आने वाले आखिरी इंसान ने आलम अरवाह में ये इकरार किया था कि अल्लाह ही उसका रब है। रब अरबी में मालिक को कहते हैं। गोया पूरी इंसानियत अल्लाह की इकरार करदा और तस्लीम शुदा गुलाम है। अल्लाह ने इस रूह को जसद देकर इस फ़ानी दुनिया में भेजा तो इस इकरार की याद दहानी के लिए और उसे ताजगी बख्शने के लिए उन्हीं बंदों में से कुछ को अपने नुमाइंदे की हैसियत से भेजा, ताकि बंदगी रब के शऊर से बहरावर बंदों को आदाब गुलामी के सही तरीके सिखाए जाएं। ये खुसूसी नुमाइंदे अंबिया और रसूल कहलाए। इनमें से बाज़ को सहीफ़े और किताबें देकर भेजा गया। इन अंबिया और रसूल ने इंसानों को किस नौइयत की दावत दी और इल्हामी सहीफ़े और किताबें क्या पुकार पुकार कर कहती रहीं, इनका खुलासा और निचोड़ समझने की कोशिश की जाए तो वो ये है कि अल्लाह वाहदहू ला शरीक है। सारी कायनात का खालिक, मालिक, राज़िक, परवरदिगार और मुश्किल कुशा सिर्फ अल्लाह है और सिर्फ वही इबादत के लायक है। उसका ना कोई साझी, कोई हमसर है, ना उसने किसी को जना और ना वो किसी से जना गया। इंसान सब बराबर हैं, किसी गोरे को किसी काले पर और किसी अरबी को किसी अजमी पर बरतरी हासिल नहीं। अलबत्ता फजीलत की बुनियाद तकवा है। किसी इंसान को दूसरे इंसान का माली, जानी, मुआशरती और सियासी इस्तेहसाल करने की इजाज़त नहीं। इनफिरादी और इज्तिमाई तौर पर इंसानों को अहकामात इलाही और अंबिया और रसूल के ज़रिए लागू की गई शरीयत यानी कानून और ज़ाब्ते का पाबंद होना होगा। लेकिन इंसानी तारीख़ का मुतालिया करने से मालूम होता है इंसान ने बिलउमूम बाग़ियाना रविश इख्तियार की, अपनी हद से तजावुज़ करते हुए खुदाई इख्तियारात अपने लिए हासिल करने की कोशिश की। हर फ़िरौन, नमरूद, हिटलर और बुश को आर्जी कामयाबी के बाद अबदी नाकामी हुई और इबरतनाक अंजाम से दो चार हुए, लेकिन किसी ने तारीख से सबक नहीं सीखा। इनमें से हर एक ने इंसानी हुकूक गस्ब करने और इंसानों का इस्तेहसाल करने के लिए एक जैसे भी और मुख्तलिफ हरबे भी इस्तेमाल किए, लेकिन नाकामी इन सब का मुकद्दर बनी। तारीख के मुताले से मालूम होता है कि इंसान के ज़र खरीद गुलाम होते थे। गुलाम की तमाम तर तवानाइयाँ और सलाहियतें भी अपने इस मालिक के लिए वक्फ होती थीं, हत्ता कि वो उसकी जान का मालिक भी होता था। अगर कोई मालिक अपने गुलाम को कत्ल भी कर देता तो ये उसका हक समझा जाता था। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौरे मुबारक में गुलामी की तमाम किस्मों को ख़त्म कर दिया गया, सिवाय जंगी कैदियों के। उनकी रिहाई और आज़ादी के भी कई तरीके मुकर्रर कर दिए गए। फिर ये कि उनसे हुस्न सुलूक की जिस तरह और जितनी ताकीद की गई, ये कहा जा सकता है कि ग़ुलामी का पुराना तसव्वुर एक तरह से ख़त्म ही हो गया। खिलाफत ने जब बादशाहत और शहनशाहियत का लिबादा ओढ़ लिया तो इक़्तिदार और किश्वर कुशाई की हविस ने रियासतों और ममालिक को ग़ुलाम या बाजगुजार बनाने की राह दिखाई, जिसकी हिंदुस्तान में मुग़ल, तुगलक और लोधी वगैरह वाज़े मिसालें हैं। गैर इस्लामी दुनिया पहले ही जिसकी लाठी उसकी भैंस की कायल थी। 17वीं सदी ईस्वी में दुनिया भर में मुसलमानों का ज़वाल अपने उरूज पर पहुँच गया और तमाम इस्लामी ममालिक बिला वास्ता या बिलवास्ता गैरों के तसल्लुत में आ गए। 20वीं सदी के आगाज़ में मुसलमान ममालिक में आज़ादी की तहरीकें शुरू हुईं और इस सदी के वस्त तक मुसलमानों ने जानी और माली कुर्बानियाँ देकर आज़ादी हासिल की। हमने हमेशा उनके जोश और जज्बे को सराहा है, लेकिन आज अगर हालात का मारूज़ी जायज़ा लिया जाए तो हम इस नतीजे पर पहुँचने पर मजबूर हैं कि मुसलमान अगर आज़ादी हासिल करने और गैरों को अपने मुल्कों से निकालना चाहते थे तो गैर भी अंदाज़े हुक्मरानी को बदलना अपने लिए नागुज़ीर समझने लगे थे। बात को अगर खोल कर बयान किया जाए तो वो यूं है कि 19वीं सदी में जमहूरियत के गुलगुले और बेतहाशा बढ़ती हुई आबादी ने इन हुक्मरानों के लिए कुछ मुश्किलात पैदा की थीं। लिहाजा अंदाज़े हुक्मरानी बदलने का फैसला किया गया
یہ بات طے شدہ ہے کہ حکمرانی کے لیے وسائل کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن وسائل پر جابرانہ قبضہ کرنے کے لیے پہلا کام یہ کیا گیا کہ ریاست اور مذہب کا رشتہ کاٹ دیا گیا اور ان کے راستے الگ کر دیے گئے تاکہ کوئی اخلاقی یا ماورائی قدغن اس تسلط کے راستے میں حائل نہ ہو سکے۔ سائنس اور ٹیکنالوجی کی ترقی اور کاغذ کی کرنسی نے ان کے کام کو آسان کر دیا۔ مواصلات کی ترقی نے دنیا کو چھوٹا کر دیا۔ حاصل شدہ وسائل سے میڈیا کو خریدا گیا اور نظریات کی خرید و فروخت کا سلسلہ شروع ہو گیا۔ ظاہر ہے وسائل پر قابض ہونے کی وجہ سے اسی گروپ کو کامیابی حاصل ہوئی۔ اس حکمران گروپ نے ایک قدم اور بڑھایا اور سرمایہ کو یکجا کرنا شروع کر دیا۔ دوسرے الفاظ میں ملٹی نیشنل کمپنیاں قائم ہو گئیں، اور اس سرمایہ پرست نظام کے مقابلے میں جو نظام تھے اپنی کٹ پتلی حکومتوں کے ذریعے ان پر حملہ آور ہوئے۔ سوشلزم اور کیمرزم اگرچہ انسانی استحصال ختم کرنے کے جھوٹے دعوے دار تھے، تب بھی انہیں قبول نہیں تھے، لہٰذا سوویت یونین کو نشانہ بنا کر اشتراکیت کا جنازہ نکال دیا گیا۔ یہ سرمایہ پرست گروپ باہم ضم ہوتے ہوئے اب چند بینکوں کے مالکان پر مشتمل ہے۔ یہ گروپ عالمی سطح پر بادشاہ گر بن چکا ہے اور دنیا کی حکومتوں کو کنٹرول کرتا ہے اور ان کی دفاعی قوت کو اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتا ہے۔ اسلامی نظام اگرچہ دنیا میں کسی ایک اسلامی ملک میں بھی نافذ نہیں، لیکن ایک انتہائی پرکشش اور فطری نظام تو ہے، لہٰذا تمام اسلام دشمن قوتیں مسلمان ممالک پر کڑی نظر رکھے ہوئے ہیں۔ اس ساری بحث کا حاصل یہ ہے کہ مسلمان ممالک کے ظاہری مسلمان حکمران ان بینکاروں کی غلام سپر قوتوں کے غلام ہیں، یعنی امریکہ اور مغرب وغیرہ ان بینکاروں کے غلام ہیں اور مسلمان حکمران امریکہ، برطانیہ وغیرہ کے غلام ہیں۔ اور یہ بات ہمارے سامنے کھل کر سامنے آئی ہے کہ حقیقی آزادی ابھی کوسوں دور ہے۔ سابقہ آقاؤں نے جسمانی قبضہ چھوڑ کر جو ان کے لیے مسائل پیدا کر رہا تھا، ذہنی اور نظریاتی قبضہ حاصل کر لیا تھا اور گزرتے ہوئے ہر دن میں اس تسلط اور قبضے کو مستحکم کرتے چلے آ رہے ہیں۔ اس وقت مسلمان ممالک کی حالت کسی کی کم اور کسی کی بیش اس بیل کی سی ہے جو ہل کے آگے جتا ہوا ہے۔ اسے کھانے کو ملے گا اگر وہ فرما برداری سے اپنی ڈیوٹی ادا کرتا رہے گا، بلکہ اس سے بھی ایک قدم آگے بیل کو صرف زمین کے مالک کی ماننی ہوتی ہے، جبکہ مسلمان ممالک اس امریکہ اور یورپ کے غلام ہیں جو خود ان چند بینکاروں کے غلام ہیں۔ مسلمان حکمرانوں کے لیے کٹ پتلی کا لفظ بھی غلامی کا پورا مفہوم ادا نہیں کرتا۔ عالم اسلام اپنی گردن میں پڑے غلامی کے اس پھندے سے اس وقت تک نجات حاصل نہیں کر سکتا جب تک سرمایہ پرستوں کے اس گروپ کے بنائے ہوئے نظام کو تہو بالا نہ کر دے اور امت مسلمہ حقیقتاً وجود میں نہ آ جائے اور نظام خلافت کو بحال نہ کر دیا جائے۔ اس وقت تک ہماری عید کیسی ہوگی؟ آئیے علامہ اقبال کے اس شعر پر غور کرتے ہیں اور پھر فیصلہ کرتے ہیں کہ ہم کون سی عید منانے چلے ہیں۔ عید آزادہ، شکوہ ملک و دین، عید محکومہ، ہجوم مومنی، ہجوم مومنی، ہجوم مومنی۔